बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। हम बात करने जा रहे हैं कि ईरान अमेरिका जंग के दरमियान जो इस वक्त मुज़ाकरात का एक सिलसिला है वो जारी और सारी था। आज सारा दिन जो पाकिस्तान के फील्ड मार्शल हैं सैयद आसिम मुनीर, उन्होंने ईरान के मुख्तलिफ जो ऑफिशियल्स हैं उनके साथ बाकायदा मुलाकात की। आज हंगामी सतह पर उनकी मुलाकात जारी रही। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इस वक्त चीन के अंदर पहुंच चुके हैं। अमेरिका के डायरेक्ट राब्ते जो हैं वो आसिम मुनीर साहब के साथ थे। तो पाकिस्तान की जो सफारती कोशिशें हैं वो इस वक्त पूरी दुनिया के सामने खुलकर सामने आ रही हैं और पाकिस्तान को अल्हम्दुलिल्लाह सफारती सतह पर बड़ी कामयाबियां इस वक्त मिल रही हैं। तो कुछ अच्छी चीजें सामने आई हैं, कुछ अच्छी खबरें सामने आई हैं इस जंग को लेकर, और जो ट्रंप है बिलखसूस उसको लेकर कुछ आम तरीन डिटेल्स हैं। आप कह लें कि वो तकरीबन पागल हो चुका है, अपने हवास जो है वो खो बैठा है। ट्रंप के पास इस वक्त सिवाय खोखली धमकियों के अलावा और कुछ भी नहीं रहा। रोजाना की बुनियाद पर कोई ना कोई खोखली धमकी जो है वो ईरान को दे दी जाती है और ईरान जो है वो अमली तौर पर जो है वो इस वक्त अमेरिका को शिकस्त दे रहा है। आज फिर एक ईरान ने बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया, वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। मैं उम्मीद करूंगा कि वीडियो आप लोग मुकम्मल समाअत फरमाएंगे और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती जो राय है उसका इजहार भी जरूर फरमाएंगे और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, जो अमेरिका के वजीर खारजा हैं मार्को रूबियो, उन्होंने भी एक स्टेटमेंट जारी की है। फिर ईरान की वजारत खारजा की जानब से एक स्टेटमेंट सामने आई है। फिर पाकिस्तान के फील्ड मार्शल की जानब से एक स्टेटमेंट सामने आई है। ये मुज़ाकरात आज सारा दिन चलते रहे, तो उसके बाद ये इनके बयान सामने आए हैं। ये सारे मैं आप लोगों के साथ पहले शेयर करूंगा, फिर हम इस बात पर तज्ज़िया करेंगे। इस्माइल बक्काई ने जारी किए गए अपने बयान में कहा है कि ईरान अमेरिका मुआहदे के हतमी मतन के हवाले से पाकिस्तानी वफद जुमे की शाम पहुंचा, जबकि पाकिस्तानी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी पहले ही चंद रोज से तेहरान में मौजूद थे। तर्जुमान ईरानी मुज़ाकराती टीम ने बताया कि हम एक मसवदे के करीब हैं। ये जो इस्माइल बक्काई हैं, ये जो मौजूदा मुज़ाकरात चल रहे हैं इसकी तर्जुमानी के फराइज़ जो है हम सर अंजाम दे रहे हैं। इन्होंने कहा कि अबनाए हुर्मुज़ के हवाले से वाज़े किया कि अबनाए हुर्मुज़ से अमरीकी फरीक का कोई ताल्लुक नहीं है। इस पर ईरान ओमान आपस में मिलकर एक लाहे अमल बनाएंगे। आबी गुज़रगाह से मुतल्लक हम दूसरे मुमालिक से भी गुफ्तगू करेंगे। इससे गुजरने वाली बहरी जहाज की सिक्योरिटी का अदराक है। पाकिस्तान की सालसी में जारी मुज़ाकराती अमल में एटमी प्रोग्राम पर बात नहीं होगी, ईरान ने ये वाज़े किया। इस्माइल बक्काई ने कहा कि अबनाए हुर्मुज़ से भी ज्यादा अहम अमेरिका की बहरी नाकाबंदी है। वाशिंगटन बहरी नाकाबंदी से लूट मार कर रहा है, हमारी तजारती कश्तियों को निशाना बनाता है। अपने बयानात में उनका मजीद कहना था कि मुंजमद ईरानी फंड्स का अजरा मसवदे के मतन में शामिल किया जाएगा। ईरान लुबनान समेत तमाम मुहाज़ों पर जंग के खात्मे पर जोर देता है। उन्होंने कहा कि हम इस मरले पर जोहरी मसले की तफसीलात पर बात नहीं कर रहे। हम जानते हैं जोहरी मसला ईरान के खिलाफ 2 जंगों का बहाना रहा है। हमें एटमी मुज़ाकरात के दौरान 2 बार जारहियत का निशाना बनने का तजर्बा है। तर्जुमान ईरानी मुज़ाकराती टीम के मुताबिक पाकिस्तान ने सालस की हैसियत से अहम किरदार अदा किया है। पाकिस्तानी वफद के दौरे का मकसद ईरान और अमेरिका के दरमियान पैगामात का तबादला जारी रखना था। इस मरले से पर हमारी तवज्जो मुसल्लत करदा जंग को ख़त्म करना पर है। गुज़श्ता चंद रोज़ में ईरान के 14 नुकाती तजवीज़ पर मुतअद्दिद पैगामात का तबादला हुआ। तजावीज़ के मुख्तलिफ शिकों पर फ़रीक़ैन के नुक्ता नज़र का तबादला हुआ। बाज़ नुकात पर बातचीत की गई जिस पर इख्तलाफ राय अब भी बरकरार है। इसी के साथ साथ मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि जो ईरान से मुज़ाकरात में अच्छी पेश रफ्त हो रही है, ये इस वक्त आप कह लें कि पाकिस्तान की जानब से भी स्टेटमेंट सामने आई है फील्ड मार्शल की जानब से, और जो मार्को रूबियो हैं ईरान अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने भी कहा है कि ईरान से मुज़ाकरात में कुछ पेश रफ्त हो रही है। दूसरी तरफ नाज़रीन मोहतरम, अगर मैं जो है वो आप लोगों के साथ ये डिटेल शेयर करूं, मार्को रूबियो ने यह कहा है कि किसी न किसी तरह ईरान कभी भी जोहरी हथियार नहीं रख सकता। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो का कहना है कि ईरान के साथ मुज़ाकरात आगे बढ़ रहे हैं और इंकशाफ किया है कि आज के बाद या आज या कल में चंद दिनों में पेशरफ्त हो सकती है। रूबियो ने कहा कि सदर ट्रंप इस तातुल को सफारती तौर पर हल करने को तरजीह देते हैं, लेकिन इस बात पर जोर दिया है कि इंतजामिया ईरान से अपनी अफसुदा यूरेनियम वापस लेने और जोहरी अफसुदगी की कोशिशों को हल करने का मुतालबा कर रही है। सबसे मेन जो बड़ा इस वक्त डेडलॉक है वो किस चीज पर है, वो है अफसुदा यूरेनियम पर। अमेरिका ये कहता है कि अफसुदा यूरेनियम सारी की सारी हमारे हवाले होनी चाहिए, जबकि ईरान कहता है कि ऐसा हम नहीं कर सकते। अब इसने ये भी कहा कि यहाँ तक कि जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ कुछ काम हो रहा है। रूबियो ने ये मजीद जो है वो अपनी गुफ्तगू के दौरान ये चीजें कही हैं। अब ये इसने जो स्टेटमेंट जारी किया वो भी आप लोगों के साथ शेयर कर दी है। जो ईरान की वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बक्काई ने स्टेटमेंट जारी की,
وہ بھی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم افسودہ یورینیم حوالے نہیں کر سکتے امریکہ کے, اور یہ کہتے ہیں کہ ہمارے حوالے جب تک نہیں ہو جاتی اس ٹائم تک مسئلہ ختم نہیں ہو سکتا. اب کچھ پوائنٹس جو ہیں وہ بالآخر ایران نے امریکہ کے آگے کچھ مطالبات نئے رکھ دیے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ پوائنٹس دیکھتے ہوئے تھوڑی سی نرمی جو ہے وہ ایران نے دکھائی ہے. اگر ایران کی جانب سے تھوڑی سی نرمی دیکھی گئی ہے تو ٹرمپ کو بھی اب ہوش کے ناخن جو ہے وہ لینے چاہیے اور اس جنگ کو روکنا چاہیے, اور ایک بڑی جو آگ ہے اس سے ایک خطے کو بچانا چاہیے. ذرائع نے العربیہ کو بتایا کہ ایران نے جوہری مذاکرات سے قبل اپنے منجمد اثاثوں کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ ایران نے 3.6% سے زائد یورینیم کی افزودگی 10 سال کے لیے معطل کرنے کی پیشکش کر دی ہے. ایران نے ملک کے اندر 20% سے زیادہ افزودہ یورینیم کو پتلا کرنے کی پیشکش بھی کر دی ہے. ایران نے کسی بھی معاہدے میں افزودگی کے محدود حقوق کے تحفظ کا مطالبہ بھی کیا ہے. ایران نے اپنے جوہری وعدوں کے بدلے پابندیوں کے مکمل خاتمے کا مطالبہ بھی کیا ہے. ایران نے معاوضے کے طریقہ کار کا مطالبہ کیا ہے جس کی مالی اعانت امریکہ سے ہے, یعنی جتنا بھی نقصان اس جنگ کے دوران ہوا ہے اب صاف ظاہر ہے اس جنگ کا معاوضہ بھی امریکہ نے پے کرنا ہے کیونکہ جنگ امریکہ نے شروع کی تھی. بہرحال وہ کہتے ہیں کہ جو یورینیم ہے وہ آپ کے حوالے نہیں کی جا سکتی, ٹھیک ہے. اس سے قبل یہ ہو سکتا ہے کہ ہم جو ہے وہ یورینیم کی افزودگی 10 سال کے لیے معطل کرنے کی انہوں نے پیشکش کر دی ہے. وہ بھی اس صورت میں ساری کی ساری پابندیاں ختم کی جائیں, بحری ناکہ بندی ختم کی جائے, سارا جو فنڈ ہے جو جتنا بھی نقصان ہوا ہے وہ سارے کا سارا امریکہ پے کرے, پھر جتنے ایران کے اثاثے منجمد ہیں وہ سارے واپس کیے جائیں, تو یہ تقریباً ساری شرطیں پوری ہو جائیں. پھر بھی ایران افزودہ یورینیم امریکہ کے حوالے نہیں کرے گا, بلکہ ایسا ہوگا کہ 10 سال کے لیے اس کی جو ہے وہ افزودگی کو معطل کر دیا جائے گا, اور 20% سے زیادہ جو افزودہ یورینیم ہے اس کو مزید ڈیلیوٹ کر دیا جائے گا, پتلا کر دیا جائے گا. اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا کہنا ہے کہ ایران کو یورینیم لازمی ہمارے حوالے کرنا ہوگا. امریکہ نے ایران سے اپنا افزودہ یورینیم کا ذکر واپس لینے کے لیے مطالبہ کو دہرایا کیونکہ جوہری مذاکرات مسلسل ڈیڈ لاک کا شکار ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جوہری جو تنصیبات ہیں اس پر بعد میں بات چیت ہوگی, وہ پھر دیکھیں گے, لیکن یہ جو چیز ہے پہلے پابندیاں ساری کی ساری ختم کریں تو پھر جو ہے وہ بھی ہم افزودہ یورینیم کو ڈیلیوٹ وغیرہ کریں گے, چیزیں کریں گے, آپ کے حوالے نہیں کریں گے. تو یہ اس وقت اہم ترین جو ہے وہ پیش رفت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. دوسری طرف جو ٹرمپ ہے, میں نے آپ لوگ بتایا کہ صرف اور صرف کھوکھلی دھمکیاں ہیں اس کے پاس, اس کے علاوہ اس کے پاس کچھ نہیں رہا, اور ایران عملی طور پر تباہی پھیر رہا ہے. دیکھیں اس نے ادھر جو ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ بحری ناکہ بندی کر کے رکھی ہوئی ہے, اور اس کا کہنا ہے کہ کوئی بحری جہاز ہماری مرضی سے گزر نہیں رہا, لیکن گزشتہ 24 گھنٹوں کے اندر 25 جہاز آبنائے ہرمز سے گزرے ہیں پاسداران انقلاب نے کہا ہے. اب یہ کس کی شکست ہے؟ امریکہ کی شکست ہے, اور کامیابی کس کی ہے؟ ایران کی کامیابی ہے, اور بہت بڑی کامیابی ہے. دوسری طرف اب یہ ہے عملی طور پر ٹرمپ کو ناکوں چلنے چبوانا. ٹرمپ نے آج یہ ایک تصویر شیئر کی ہے, یہ جو ہے اگر میں آپ لوگوں کو دکھا سکوں, یہ آپ کو امریکہ کا جھنڈا نظر آ رہا ہے نقشے پر. اب یہ ایران کا نقشہ ہے, ایران ہے, عراق ہے, سیریا, ترکیہ اور سعودی عرب ہے ساتھ, اور اوپر اس نے لکھا ہے یونائٹڈ اسٹیٹ آف دا مڈل ایسٹ. امریکہ جو ہے وہ مشرق وسطیٰ کے اندر جو ہے وہ اس کی مڈل ایسٹ کے اندر ایران جو ہے اس پر امریکہ کا جھنڈا لگا کر شیئر کیا ہے کہ یعنی ایران کے اوپر ہم نے قبضہ کر لیا. اب یہ کیا ہے؟ یہ ہے اس کی کھوکھلی دھمکی کہ اگر آپ جو ہے وہ افزودہ یورینیم ساری کی ساری ہمارے حوالے نہیں کرتے تو ہم کیا کریں گے, ہم تمہارے اوپر قبضہ کر لیں گے, ہم جو ہے وہ ایک بڑا اٹیک تمہارے اوپر کر دیں گے. تو یہ ہیں اس کی کھوکھلی دھمکیاں. جبکہ مجتبیٰ خامنہئی صاحب نے کیا کہا کہ اب اگر دوبارہ جنگ شروع ہوتی تو ہم تمہیں بتائیں گے کہ جنگ کس بلا کا نام ہے. اور کچھ رپورٹس یہ بھی سامنے آئیں کہ جتنی بھی گلف کنٹریز ہیں ان کے اوپر بہت بڑا اٹیک ایران کرنے جا رہا ہے. تو آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہتے ہیں ضرور بتائیں. ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں, تب تک اللہ نے کے پاؤں.